अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायती रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बहुत ही कमाल का वाक़या शेयर करने जा रही हूँ। नाज़रीन, अगर आपको मेरा ये सुनाया हुआ वाक़या अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा। साथ वाले बेल के आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट भी आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन, उम्मुल मोमिनीन सईदा आयशा सदीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने रिवायत की है कि यमन के किसी इलाके में औरतों की एक नशिस्त हुई। इन औरतों की तादाद 11 थी। जिस तरह के औरतों की आदत होती है कि वो बैठकर एक दूसरे की बातें ज्यादा दिलचस्पी से करती हैं, उन्होंने अपनी मजलिस में अपने अपने खामदों की खूबियां और आदात जिक्र की और कमाल फसाहत और बलागत से और साफ बयान किए। लेकिन ज्यादा हैरत तो रिवायत करने वाली सईदा उम्मुल मोमिनीन की है, जिन्होंने इन्हें कमाल बलागत से बयान किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बलीग कलाम को सुनकर अपना शुमार कुन में किया। में बलागत बरकरार रखने की कोशिश की जाएगी। आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि 11 औरतों का एक इज्तिमा हुआ हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से, जिसमें उन्होंने आपस में ये तय किया कि मजलिस में वो अपने खामंद का सही सही हाल बयान करें, कोई बात न छुपाएं। चुनाचे पहली औरत बोली, मेरे खामंद की मिसाल ऐसी है जैसे दुबले ऊंट का गोश्त जो पहाड़ की चोटी पर रखा हुआ हो। ना तो वहां तक जाने का रास्ता साफ है कि आसानी से चढ़कर इसको कोई ले आए, और ना ही वो गोश्त ऐसा मोटा ताजा है जिसे लाने के लिए इस पहाड़ पर चढ़ने की तकलीफ गवारा करे। दूसरी औरत उमरा बिनते उमरू तमीमी नामी कहने लगी, मैं अपने खामंद का हाल बयान करूं तो कहां तक करूं? इसमें इतने ऐब हैं, मैं डरती हूँ कि सब बयान न कर सकूंगी। इस पर भी अगर बयान करूँ तो इसके खुले और छुपे सारे ऐब बयान कर सकती हूँ। तीसरी औरत हाय बिनते कह बियामानी कहने लगी, मेरा खामंद क्या है? एक ताड़ का ताड़ यानी लंबा तड़ंगा है। अगर इसके ऐब बयान करूँ तो तलाक तैयार है, अगर खामोश रहूं तो उधर लटकी रहूं। चौथी औरत महदो बिनते अबी हरुमा कहने लगी कि मेरा खामद मुल्क तहमा की रात की तरह मोतदल, ना ज्यादा गर्म ना बहुत ठंडा, ना इससे मुझको खौफ है और ना उकताहट है। पांचवी औरत कबशा नामी कहने लगी कि मेरा खामद ऐसा है कि घर में आता है तो वो एक चीता है और जब बाहर निकलता है तो शेर यानी बहादुर की तरह है। जो चीज घर में छोड़कर जाता है इसके बारे में पूछता ही नहीं कि वो कहाँ गई। इतना बेपरवाह है, जो आज कमाया इसे कल के लिए उठा कर रखता ही नहीं, इतना सखी है। छठी औरत हिंद नामी कहने लगी कि मेरा खामद जब खाने पर आता है तो सब कुछ चट कर जाता है और जब पीने पर आता है तो एक बूंद भी बाकी नहीं छोड़ता, और जब लपेटता है तो तन्हाई अपने ऊपर कपड़ा लपेट लेता है और अलग पड़कर सो जाता है। मेरे कपड़े में कभी हाथ नहीं डालता कि कभी मेरा दुख दर्द कुछ तो मालूम करे। सातवीं औरत हई बिनते अलकमा, मेरा खामन तो जाहिल या मस्त है, मिलते वक्त अपना सीना मेरे सीने से औंधा पड़ जाता है। दुनिया में जितने अहब लोगों में एक एक करके जमा है वो सब इसकी जात में जमा है। कम वक्त से बात करूं तो सर फोड़ डाले या हाथ तोड़ डाले या दोनों काम कर डाले। हाँ। आठवीं औरत यासर बिनते ओस कहने लगी, मेरा खामद छूने में खरगोश की तरह नरम, खुशबू में सूंघो तो जाफरान जैसा खुशबूदार है। नौवीं औरत जिसका नाम नहीं मालूम कहने लगी कि मेरे खामद का घर बहुत ऊंचा और बुलंद है, वो कद आवर बहादुर है, इसके यहाँ खाना इस कदर पकता है कि राख के ढेर जमा है, गरीबों को खूब खिलाता है। लोग जहाँ सुलह और मशवरे के लिए बैठते हैं यानी पंचायत घर, वहां से इसका घर बहुत नजदीक है। नाज़रीन, 10वीं औरत कबशा बिनते राफे कहने लगी, मेरे खामद का क्या पूछना, जायदाद वाला है,
جائیداد بھی کیسی بڑی جائیداد ویسی کسی کے پاس نہیں ہو سکتی۔ بہت سارے اونٹ جو جا بجا اس کے گھر کے پاس جٹے رہتے ہیں۔ جنگل میں چرنے کم جاتے ہیں۔ جہاں ان اونٹوں نے باجے کی آواز سنی بس ان کو اپنے ذبح ہونے کا یقین ہو گیا۔ 11ویں عورت زرا بنت اکمیل بنت سعدہ کہنے لگی، میرا خاوند ابو ذرا ہے، اس کا کیا کہنا؟ اس نے میرے کانوں کو زیوروں سے بوچھل کر دیا ہے اور میرے دونوں بازو چربی سے پھلا دیے ہیں۔ مجھے خوب کھلا کر موٹا کر دیا ہے کہ میں بھی اپنے تئیں خوب موٹی سمجھنے لگی ہوں۔ شادی سے پہلے میں تھوڑی سی بھیڑ بکریوں میں تنگی سے گزر بسر کرتی تھی۔ ابو ذرا نے مجھ کو گھوڑوں، اونٹوں، کھیت کھلیان سب کا مالک بنا دیا ہے۔ اتنی بہت جائیداد ملنے پر بھی اس کا مزاج اتنا عمدہ ہے کہ بات کہوں تو برا نہیں مانتا، مجھ کو کبھی برا نہیں کہتا۔ سوئی پڑی رہوں تو صبح تک مجھے کوئی نہیں جگاتا۔ پانی پیوں تو خوب سیراب ہو کر پی لوں۔ رہی ابو ذرا کی ماں یعنی میری ساس، تو میں اس کی کیا خوبیاں بیان کروں۔ اس کا توشہ خانہ مال و اسباب سے بھرا ہوا ہے۔ اس کا گھر بہت ہی کوشادہ۔ ابو ذرا کا بیٹا وہ بھی کیسا اچھا خوبصورت، نازک بدن، دبلا پتلا، ہری چھالی یا ننگی تلوار کے برابر اس کے سونے کی جگہ، ایسا کم خوراک کہ بکری کے 4 ماہ کے بچے کا دست کا گوشت اس کے پیٹ بھر دے۔ ابو ذرا کی بیٹی وہ بھی سبحان اللہ، کیا کہنا، اپنے باپ کی پیاری، اپنے ماں کی پیاری، تابع تابع فرمان، اطاعت گزار، کپڑا بھرپور پہننے والی، موٹی تازی، سوکن کی جلن۔ ابو ذرا کی لونڈی، اس کی بھی کیا پوچھتے ہو، کبھی کوئی بات ہماری مشہور نہیں کرتی، گھر کا بید ہمیشہ پوشیدہ رکھتی ہے، کھانے تک نہیں چوراتی، گھر میں کوڑا کچرا نہیں چھوڑتی۔ مگر ایک دن ایسا ہوا کہ لوگ مکھن نکالنے کو دودھ مت رہے تھے۔ صبح ہی صبح ابو ذرا باہر گیا۔ اچانک اس نے ایک عورت دیکھی، اس کے 2 بچے چیتوں کی طرح اس کی کمر کے تلے 2 اناروں سے کھیل رہے تھے۔ ابو ذرا نے مجھ کو طلاق دے کر اس عورت سے نکاح کر لیا۔ اس کے بعد میں نے ایک اور شریف سردار سے نکاح کر لیا جو گھوڑے کا اچھا سوار، عمدہ نیزہ باز ہے۔ اس نے بھی مجھ کو بہت سے جانور دے دیے ہیں اور ہر قسم کے اسباب میں سے ایک ایک جوڑا دیا ہوا ہے، اور مجھ سے کہا کرتا ہے کہ ذرا خوب کھا پی، اپنے عزیز و اقربا کو بھی خوب کھلا پلا، تیرے لیے عام اجازت ہے۔ مگر یہ سب کچھ بھی جو میں نے تجھ کو دیا ہوا ہے، اگر اکٹھا کروں تو تیرے پہلے خاوند ابو ذرا نے جو تجھ کو دیا تھا اس میں کا ایک چھوٹا برتن بھی نہ بھرے۔ ناظرین، یہ واقعہ یمن کا ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔